बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। घरेलू ज़िंदगी की कहानी में खुश आमदीद। मैं कहानी शुरू करूं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। शाम का वक़्त था। अहमद काम दफ्तर से घर आई। हम सब डाइनिंग टेबल पर बैठे खाना खाने लगे, बच्चे और मैं भी और मेरा शौहर। हम चारों डाइनिंग टेबल पर बैठे थे तो बच्चों ने पूछा कि पापा जान आप कभी गांव में गए हैं? तो मैंने मुस्कुराकर कहा नहीं बेटा, हम लोग कभी गांव में नहीं गए। बच्चे ने कहा पापा गांव की ज़िंदगी, गांव के लोग बहुत सादा होते हैं, वो बहुत ही अच्छे होते हैं, सीधे साधे दिल के सच्चे, और उनमें कोई भी ऐब नहीं होता, वो हमेशा सच्ची बात करते हैं। तो पापा ने मुस्कुरा दिया। मैंने फिर कहा बेटा आपके पापा कभी गांव में नहीं गए और ना ही मैं, लेकिन ये बातें तुम्हें किसने बताई? उसने कहा मम्मा मैंने आज ये किताब में पढ़ा है और मेरी टीचर ने भी बताया है। मेरी बेटी ने कहा पापा और मम्मा आप क्यों कभी गांव नहीं गए? हमें भी कभी गांव जाना है, इस दफ़ा छुट्टियों में हम सब गांव में जाएंगे। मैंने कहा बेटा हमारा तो गांव में कोई नहीं रहता, हम कैसे जाएंगे गांव में? उसने कहा पापा अगर आप लोग कभी गांव में गए हैं या कोई और गया हो तो हमें उसकी बातें सुनाओ, हमारा बहुत दिल है कि आज हम गांव की बातें सुनें। मैंने मुस्कुराकर कहा नहीं बेटा, हम कभी गांव में नहीं गए तो हम आप लोगों को कैसे सुनाएं? तो अहमद ने अपनी प्लेट में चम्मच को रखते हुए चेयर को पीछे टेक लगाई और कहा बेटा मैं आपको कहानी सुनाता हूँ जो कि एक गांव की है और मेरी आप बीती भी। मैंने मुस्कुराते हुए अपने प्लेट और चम्मच को रखा और उनकी तरफ बढ़ी और कहा कि तुम आप बीती कैसे सुनाओगे जब तुम कभी गांव नहीं गए? तो अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा नहीं मैं एक दफ़ा गांव में गया था, मैं आपको कहानी सुनाता हूँ। मेरी ये सच्ची कहानी है। मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। हम 11 दोस्त थे, सब आपस में बहुत ही प्यार करते थे। हम एक ही रूम में रहते थे। हम सब शहर के रहने वाले थे, लेकिन एक हमारा दोस्त गांव में रहता था, वो हमारे ही रूम में रहता था। वो 2-4 माह के बाद घर में जाता था, इससे भी ज़्यादा कई बार तो हो जाता, लेकिन हम लोग अक्सर 1 महीने या 15 दिनों के बाद अपने अपने घरों में जाते। हम जब भी जाते उसके लिए वापसी पर पिज़्ज़ा, बर्गर या कोई भी शवारमा वगैरह ले आते जो वो शौक से खाता था। वो हमारे लिए बहुत कम चीज़ें लाता क्योंकि उसके गांव में गुड़, गन्ने और ऐसी चीज़ें होती। जब हम फाइनल ईयर में थे तो हमने एक दिन बैठे तैयारी कर रहे थे, हमारे एग्ज़ाम आखिरी था। हम पेपर देकर आए तो हम बैठकर बातें कर रहे थे। वो उठकर बाहर चला गया और कुछ पढ़ता पढ़ता कमरे में आया और अपने बैग में रख दिया। हम सब ने पूछा ये चिट्ठी किसकी है, इसमें क्या लिखा है, हमें भी बताओ। उसने कहा ये मेरे घर से है यार, आप लोग इसको पढ़कर क्या करोगे, इसको छोड़ो, हमारा सुबह आखिरी पेपर है, पेपरों के बाद हम वैसे भी अपने अपने घरों में चले जाएंगे। हमारी यूनिवर्सिटी का एक रूल था कि जब पेपर ख़त्म होते तो उसके 15 दिन बाद तक वहीं सब रहते और आखिर इंजॉय करते और इसके बाद अपने अपने घरों में जाते। इसके बाद जब वो कमरे से बाहर गया तो हमने ख़त को पढ़ा और देखा तो उसमें लिखा था बेटा तुम्हारी बहन की शादी है, हमने तारीख मुकर्रर कर दी है, तुम 15 दिनों के बाद घर आने वाले हो। आज से 20 दिन बाद तुम्हारी बहन की शादी है। जैसे ही तुम्हारे पेपर ख़त्म हो तुम वहाँ एंजॉय करने की बजाय घर में आ जाना क्योंकि सब तैयारियां करनी हैं और वैसे भी तुम हमारे बेटे हो। बड़ा भाई तो काम काज में मसरूफ़ रहता है, अब ज़्यादा जिम्मेदारी तुम्हारी है, इसलिए बेहतर है कि तुम घर में आ जाओ।
ہم نے یہ سب پڑھا تو ہم سب بہت ہی خوش ہوئے کہ ہم کبھی گاؤں نہیں گئے، ہم اس کے ساتھ گاؤں جائیں گے۔ ہم سب اس وقت نہ سمجھ تھے، ہمیں کوئی سمجھ نہ تھی، جیسے دل کرا ویسے ہی کر دیا، جو چاہا وہ کرنے لگ گئے، کسی کی پرواہ نہ کی کہ کسی پر کیا گزرے گی اور کسی کو کیا ہوگا۔ ہم یہ کبھی نہیں سوچتے تھے، یہ عمر ہی کچھ ایسی ہوتی ہے۔ ہم سب نے تیاری کی اور تیاری کرنے کے بعد پیپر دیا، گھر فارغ ہو گئے۔ اگلے دن 2 دن گزرے، اس نے تیاری کی اور گاؤں میں جانے کے لیے اپنا بیگ اٹھایا اور باہر جانے لگا۔ ہم نے بھی اپنا بیگ اٹھایا اور اس کے ساتھ چل پڑے۔ اس نے کہا، یار آپ لوگ کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا، ہمیں کہیں جانا ہے۔ تو ہم نے پوچھا، رضا تم کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا، مجھے تو اپنے گھر میں جانا ہے، مجھے کوئی ایمرجنسی ہے۔ ہم سب جانتے تھے کہ اس کی بہن کی شادی ہے، لیکن وہ ہمیں بلانا نہیں چاہتا، اس لیے وہ ہمیں بلا نہیں رہا۔ جب یہ بات ہوئی تو ہم بھی اس کے ساتھ چل پڑے۔ جیسے ہی ہم باہر پہنچے گیٹ پر تو وہاں ایک کیری ڈبہ کھڑا ہوا تھا۔ یہ کیری ڈبہ ہمارے دوست نور نبی کا تھا۔ وہ کافی کھاتا پیتا تھا، ان کی اپنی گاڑیاں، کیری ڈبے، بس وغیرہ کافی تھی۔ انہوں نے روڈ پر یہ چیزیں چلائی ہوئی تھی۔ کیری ڈبہ میں ہم سب بیٹھ، جیسے ہی ہم کیری ڈبے میں بیٹھے تو ہم نے اسے بھی بٹھا لیا۔ ہم نے کہا، تمہیں کہاں جانا ہے؟ اس نے کہا، مجھے تو اپنے گاؤں میں جانا ہے۔ ہم نے کہا، ہمیں بھی فیصل آباد جانا ہے، فیصل آباد شہر میں جا کر ہم تمہیں اتار دیں گے، تم وہاں اپنے گاؤں میں چلے جانا۔ وہ ہمارے ساتھ بیٹھ گیا۔ وہ کافی غریب بھی تھے، دل میں سوچا چلو اس دفعہ کرایہ بھی بچ جائے گا، کیونکہ وہاں کے جانے کا اس کا تقریباً 500-600 روپیہ کرایہ لگتا تھا۔ اس وقت مہنگائی کا دور نہ تھا، 6000 روپیہ تولہ تھا۔ جب اس نے یہ بات سوچی تو وہ گاڑی میں کیری ڈبے میں ہمارے ساتھ بیٹھ گیا۔ ہم سب کیری ڈبے میں بیٹھ کر روانہ ہو گئے۔ راستے میں کافی ہلا گلا کرتے ہم جا رہے تھے، وہ بھی ہمارے ساتھ بہت ہی خوش تھا۔ جیسے ہی فیصل آباد میں اڈا آیا تو اس نے کہا، رکے مجھے یہیں اتار دیں۔ ہم نے کہا، کیوں؟ اس نے کہا، یہاں سے ہمارے گاؤں میں رکشے جاتے ہیں۔ تو ایک دوست نے مذاق سے کہا، یار یہ کیا بات ہوئی، ہم آپ کے گاؤں کے اتنے قریب آ گئے اور کیا تم ہمیں گاؤں میں لے کر نہیں جاؤ گے؟ اس نے کہا، نہیں یار، میں آپ کو نہیں لے کر جا سکتا، ہمارے گاؤں میں یہ سب اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ سب نے ضد کرنا شروع کی اور کہا کہ تم اپنا راستہ بتاؤ۔ وہ مجبور ہو گیا۔ ہم نے کیری ڈبہ کھڑا کر لیا اور روکنے کے بعد اس دروازہ میں بند کر کے اس کے آگے کھڑے ہو گئے کہ ہمیں بتاؤ کہ راستہ کس طرف ہے۔ وہ مجبور ہو گیا، اس نے راستہ بتایا اور راستہ بتانے کے بعد ہمیں گھر لے گیا۔ جیسے ہی گھر کے پاس ہم دروازے کے پاس آ کر کھڑے ہوئے، ہم ایک ایک کر کے اترے۔ جب ہم 11 لڑکے نیچے اترے تو گاؤں کے آدھا گاؤں باہر نکل آیا ہمیں دیکھنے کے لیے۔ اتنی بڑی گاڑی، اتنی خوبصورت، اتنی نئی گاڑی، اور اس میں کون آیا ہے؟ جب ان کے دروازے پر جا کر رکی تو لوگ اور بھی حیران ہو گئے کہ ان کے گھر میں اس گاڑی میں کون آیا ہے۔ جب رضا صاحب سے آگے اترا تو رضا کو بہت سے لوگ ملے، واہ یار، اس گاڑی میں کہاں سے آئی یہ گاڑی؟ اس نے کہا، نہیں یہ میرے دوست کی گاڑی ہے، یہ تو ویسے ہی مجھے یہاں تک چھوڑنے کے لیے آئے ہیں۔ ہم سب لوگ بڑی ہی عزت کے ساتھ ملے۔ ہر عورت نے ہمیں آگے بڑھ کر ہمارے سر پر ہاتھ رکھا، آدمیوں نے ہمیں گلے ملے اور ہم کا اندر اس کا باپ نکلا۔ اس کے والد نے بھی ہمیں بڑے ہی پیار سے گلے لگایا اور کہا، بیٹا اگر اتنی دور سے چھوڑنے کے لیے آئے ہو تو آؤ اندر، ایک ایک گلاس شربت کا بھی پی کر جاؤ۔ ہم اندر چلے گئے۔ اس نے ٹھنڈا پانی لایا۔ ٹھنڈا پانی گڑے کا تھا، بہت ہی میٹھا تھا، بہت ہی مزے کا تھا۔ ہمیں تو کچھ زیادہ ہی مزے کا لگا کیونکہ وہ گاؤں کا پانی تھا اور ہم سب کو گاؤں دیکھنے کا بہت شوق تھا۔ ہم نے پانی پیا۔ پانی پینے کے بعد
وہ باہر چلا گیا۔ اس نے اپنے باپ سے کہا پاپا جان آپ بوتل لے آئے۔ اس نے کہا نہیں بیٹا، یہ گاؤں سے شہر سے آئے ہیں، انہیں ہم گاؤں کا شکر والا پانی پلاتے ہیں۔ اس نے کہا نہیں نہیں پاپا، میرے دوست بہت ماڈرن ہیں، یہ بہت ہی امیر لوگ ہیں، ہم انہیں شکر والا پانی پلائیں، شاید انہیں اچھا نہ لگے۔ یہ باتیں ہمیں اندر بالکل صاف سنائی دے رہی تھی کیونکہ ان کا گھر بہت ہی چھوٹا تھا۔ میں نے جلدی سے باہر گیا اور کہا السلام علیکم انکل جان، آپ اس کی باتوں پر توجہ نہ کریں، ہم آپ کے بیٹے ہیں، ہمیں شربت ہی پلائیں، ہم شکر والا پانی پینا چاہتے ہیں۔ اس نے اپنی بیٹی کو آواز دی نائلہ جلدی سے بھائیوں کے لیے شکر والا پانی ایک بالٹی بھر کر بنا لو۔ بالٹی بھر کر شکر والا پانی بنایا، ہم سب پینے لگے، ہم نے تقریباً 2.5 گلاس پی لیے۔ ہمیں پانی پیتا دیکھ کر وہ بہت ہی حیران ہوا کہ آپ لوگ شکر والا پانی کیسے پی رہے ہیں۔ پھر اس نے ہمیں کہا کہ آپ اللہ حافظ اپنے اپنے گھروں کو جائیں۔ ہم نے کہا نہیں یار، سچی بات تو یہ ہے کہ ہم کبھی گاؤں نہیں گئے، ہم جانتے ہیں تمہاری بہن کی شادی ہے، ہم شادی دیکھے بغیر کبھی کہیں نہیں جانے والے۔ اس نے کہا نہیں یار، میرا بھائی بہت سخت مزاج ہے، ابو بھی، آپ پلیز چلے جائیں، نہیں تو وہ آپ کے ساتھ مجھے بھی گھر سے نکال دے گا۔ ان کا بھائی باہر کھڑا یہ سب باتیں سن رہا تھا۔ اس نے کہا وہ اندر آیا، اس نے کہا بھائی اگر بیٹا آپ لوگ آ گئے ہو تو کوئی بات نہیں، آپ یہاں رہو، ہم بہت خوش ہیں، جو کھانے کو چاہے جو پینے کو چاہے ہمیں سے لے سکتے ہو۔ ان لوگوں نے ہماری بہت خاطر تواضع کی، جو چیز آتی ہم بھی انہیں خوب۔ شام کو وہ جب کھانا بنانے لگی تو روٹیاں بناتی بناتی اس کی بہن تھک گئی۔ ہم نے کہا ہم باہر آئے۔ اس کے والد نے کہا بیٹا تم اب تقریباً 8-10 دن ہمارے گھر رہو گے، اس لیے تم بیٹھک میں نہیں، تم باہر بھی آیا جایا کرو، لیکن شام کو تم بیٹھک میں ہی سو جایا کرنا سب۔ ان کی بیٹھک میں صرف 5 چارپائی آتی تھی، چھوٹی سی بیٹھک تھی۔ جب کھانا بنانے لگی تو میں نے کہا میں تمہارے ساتھ ہنڈیا بناتا ہوں، میں آپی کے ساتھ ہنڈیا بنانے لگ گیا۔ دوسرے نے کہا میں تمہارے ساتھ آٹا گوندھ کر روٹیاں بنواتا ہوں۔ کوئی برتن کوئی کچھ نہ کچھ کام میں لگ جاتا، سارا دن ہم ان کے ساتھ کام کرواتے۔ شام کے وقت جب ہم سونے لگے تو دیکھا کہ چارپائی تو 5 اور ہم 10 تھے۔ اس چارپائی بھی بالکل چھوٹی چھوٹی تھی۔ تکیے آنے لگے تو تکیے بھی 3 سے 4 آئے تو بس ہو گئے۔ ہم نے کہا یہ چارپائی اٹھا کر باہر رکھ لو۔ ہم نے نیچے قالین یا چٹائی وغیرہ مانگی، انہوں نے چٹائی دی، ہم نے چٹائی نیچے بچھائی اور اس پر سو گئے، اپنے بیگ اپنے سر کے نیچے رکھے اور سو گئے۔ ہم نے کہا ہمیں بستر کی کوئی ضرورت نہیں، بستر ہمارے پاس ہے۔ صبح کے وقت ہم ان کے گاؤں میں کھیتوں میں چلے جاتے، سبزی توڑ کر لاتے، آہستہ آہستہ کبھی لکڑیاں لینے چلے جاتے، کبھی کچھ، سارا دن کام میں گزر جاتا۔ وہ ہماری بہت زیادہ خاطر تواضع کرتے۔ اکثر وہ دوپہر کے وقت لسی اور تندور کی روٹی اور مکھن کے ساتھ کھانا کھاتے، ہمیں یہ بہت ہی پسند آتی۔ پھر جب شادی کا دن نزدیک آ گئے تو ہم نے کہا کہ آپ نے جہیز وغیرہ کا تو کچھ دکھایا ہی نہیں۔ تو آنٹی نے کہا بیٹا ہم نے کون سا جہیز ہے، یہی جہیز ہے، چلو بیٹا بھائیوں کو جہیز دکھا دو۔ ہم نے دیکھا ایک چھوٹی سی پیٹی تھی، ایک بکسا، اس میں تقریباً 3-4 سوٹ تھے، جو ایک بھی سوٹ اچھا نہ تھا۔ جب ہم نے کہا کہ فرنیچر کہاں ہے، اس نے کہا کہ آج ہم نے فرنیچر اٹھانے جانا ہے۔ ہم نے کہا ہم بھی ساتھ جائیں گے۔ جب ہم یہ سب دیکھ کر کمرے میں آئے تو نور نبی جو بہت ہی امیر تھا، اس نے کہا یار اگر ہم آئے ہیں تو انہیں کوئی فائدہ بھی تو ہو، ہم ان کے گھر سے کھاتے ہیں پیتے ہیں، سارا دن موج مستی کرتے ہیں، وہ بیچارے ہمیں اف تک نہیں کہتے، اور آپییں تو ہماری ہر وقت دیکھ بھال میں رہتی ہیں، ہم ادھر آتے ہیں کبھی جوتے کبھی کپڑے اتار دیتے ہیں اور وہ ہمارے کام کاج میں لگی رہتی ہیں، ہمارا آنے کا انہیں کوئی تو فائدہ ہو۔ ہم نے کہا تم کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا جیسا جہیز گھر میں ہے ویسا ہی تو سامان اٹھانے جائیں گے، ہم ان کے ساتھ جائیں گے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے۔
हम सब शाम को फर्नीचर लेने के लिए चले गए। जब हम फर्नीचर लेने के लिए गए तो वहाँ सिर्फ 2 कुर्सियाँ, एक पलंग और एक टेबल था, इसके अलावा कुछ ना था। हमने कहा ये कौन सा फर्नीचर है? तो हमने जल्दी से उस आदमी को अलहदा किया और कहा कि भाईजान, ये जो आपके पास फर्नीचर बना पड़ा है ये कितने का है? उसने कहा ये फर्नीचर 15,000 का है। उसमें डबल बेड, सोफा और ड्रेसिंग टेबल, बर्तनों वाली अलमारी। उस आदमी ने कहा ये फर्नीचर जिनका है उनकी शादी में अभी तकरीबन 20 दिन है, मैं उतने दिनों में ये फर्नीचर दोबारा तैयार कर लूँगा, लेकिन इसकी कीमत 15 से 1000 है। ये फर्नीचर ये कभी के पैसे नहीं दे सकते और मैं उधार नहीं दे सकता, क्योंकि अगर मैंने उधार दे दिया तो ये लोग मुझे पैसे कहाँ से देंगे और मेरा भी तो गुजारा सिर्फ इसी फर्नीचर से होता है, मैं भी एक गरीब आदमी हूँ। हमने कहा भाई साहब, हमने आपसे कीमत पूछी है, ये नहीं पूछा आप इनको उधार देंगे या नहीं, हम आपको नगद पैसे देंगे। वो आदमी खुश हो गया, उसने कहा तुम लोग अगर नगद पैसे देते हो तो मैं तुम्हें 14,000 का दे दूंगा। उसकी भी बेटी की शादी थी, उसने जल्दी से वो हमें देने पर रजामंद हो गया। हमने उसे भी 16,000 रुपया दिया ताकि किसी गरीब की उस पर हाथ ना पड़े। हमने जल्दी से फर्नीचर उठाना शुरू किया तो रजा ने कहा नहीं यार, हमारा फर्नीचर ये नहीं है। हमने कहा तुम चुप करके बैठ जाओ, बल्कि बेहतर है कि तुम घर वापस जाओ, हम खुद ही लेकर आ जाएंगे। वो चुप कर गया, वो समझ गया कि ये फर्नीचर इन्होंने खुद ही खरीदा है। हमने फर्नीचर को ट्राली में रखा और उनके गांव की तरफ रवाना कर दिया। हम सब ने उसे साथ लिया और शहर में चले गए। शहर में जाकर हम सब ने एक एक सूट लिया। जब हमने एक एक सूट लिया तो 10 सूट आ गए, एक लहंगा, फ्रॉक वगैरह, हमने सब कुछ खरीद लिया। इसमें हमने काफ़ी अच्छे कपड़े खरीदे, उनमें से उस जैसा एक भी सूट ना था जो उनके घर में था। वहाँ से हमने कुछ बर्तन भी खरीदे और वो सब चीज़ें लेकर घर में आ गए। वो हमें मना करता रहा बार बार कि यार ये सब तकल्लुफ़ की क्या ज़रूरत है। जब हम घर में आए तो अभी सामान पहुँचा ही ना था। हम लोगों ने ये सब चीज़ें आंटी और बहनों को दिखाई, वो बहुत खुश हुई। उन्होंने कहा भाई साहब ये इस चीज़ों की क्या ज़रूरत थी। आंटी भी कहने लगी बेटा इसकी कोई ज़रूरत ना थी। जब अंकल आए तो अंकल ने कहा, वो तो नाराज़गी महसूस करने लगे कि बेटा आप बेटों वाली बात तो नहीं कर रहे। हमने कहा अंकल हमने तो भाई और बेटों वाली बात की है, सिर्फ आप ही तकल्लुफ़ करके हमें गैर महसूस कर रहे हैं। जब हमने ये बात कही तो अंकल भी खामोश हो गए, लेकिन वो सब बहुत ज़्यादा खुश हुए। ऐसी चीज़ें देखकर गांव वाले बहुत ही ज़्यादा परेशान थे कि इतनी महंगी महंगी चीज़ें और ये कहाँ से आई हैं, शहर में तो हमने कभी देखी ही नहीं। तमाम गांव वाले बहुत सादा थे। शाम को मेहंदी आई, ढोलक बजा, हम मेहंदी वाला सूट भी लेकर आए थे। सुबह को बारात आई, बारात में हमने अच्छा खासा खाना बनवाया। खाने में 3-4 डिशें बनवाई। उनके गांव में सिर्फ मीठे चावल, गोश्त और रोटी ही चलती थी। हमने काफ़ी चीज़ें बनवाई, फ्रूट चाट वगैरह, सलाद भी बनवाया और बारात को खाना खिलाया। बारात की रुखसती हुई। उसके बाद शाम को हम सब ने उनसे इजाज़त मांगी। अंकल ने कहा नहीं बेटा, आज का दिन आप रुकें क्योंकि आप हमारे बेटे हैं। ये नहीं कि हमारी बेटी की रुखसती हुई और आप भी साथ ही चले जाएं। हम सब ने अंकल के और आंटी के बार बार इसरार करने पर हम रुक गए। सुबह के वक़्त जब हम आने लगे तो अंकल ने साथ में हमें गन्ने, गुड़, मक्खन, लस्सी और ऐसी बहुत सी चीज़ें दी। सबको काफ़ी चीज़ें दी। हम सब लेकर बहुत ज़्यादा खुश हुए और एक दोस्त से, रज़ा से, हमने नाराज़गी महसूस करते हुए कहा कि तुम्हारे गांव में इतनी अच्छी चीज़ें हैं, तुम कभी क्यों नहीं लेकर आए। जब हम आकर कैरी डब्बे में बैठे, दरवाज़ा खुला हुआ था क्योंकि एक एक करके हम सब बैठ रहे थे। तो नूर नबी की नज़र एक घड़े पर पड़ी तो उसने कहा ये घड़ा भी मुझे दे दो, मैं अपने घर में लेकर जाऊंगा, मेरे छोटे बहन भाई बहुत ज़्यादा इसका पानी पीकर खुश होंगे।
तो अंकल ने हम सबको एक एक घड़ा और मिट्टी का गिलास भी दिया ताकि हम उनका गिफ्ट के तौर पर ले जाएं। हमने कहा अंकल आपने पहले ही बहुत ज़्यादा हमें चीज़ें दी हैं। अंकल ने कहा बेटा चीज़ें की बात ना करो, आपने भी हमारे लिए बहुत कुछ किया है। हम घर में वापस आ गए। उस दिन के बाद हम अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गए और वो न जाने अपनी ज़िंदगी में ना तो कभी फ़ोन ना कभी गांव में आए गए, इसलिए हमें कुछ पता नहीं कि अब उनकी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है। लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी में इतना मसरूफ़ हो गया कि उनको फ़ोन करना भी हमें हिम्मत ना थी, क्योंकि वो काफ़ी दूर था। बाकी सब दोस्त तकरीबन हम शहर में थे, आपस में अभी भी मिलते जुलते रहते हैं। उसका हमारे साथ कभी राब्ता नहीं हुआ। उनके घर में मोबाइल ना था, फ़ोन तो वो पहले ही किसी के नंबर पर करता था। उनके गांव में ऐलान किया जाता था कि फ़ोन सुनने के लिए आ जाओ। वो फ़ोन सुनने जाते थे, इसलिए हमारा कभी राब्ता ना हुआ। ये सब बातें सुनकर मेरा बेटा बहुत ही खुश हुआ और कहा पापा हमें भी घड़े का पानी पीना है, गुड़ खाना है, गन्ने खाने हैं और मक्खन। तो मैंने अपने बेटे को प्यार से थप्पड़ लगाया और कहा गन्ने खाते नहीं चूसते हैं। हम सब मुस्कुराकर अपने अपने बिस्तर पर लेट गए और लाइट बंद करके सो गए। मेरी कहानी सुनने का शुक्रिया। मिलेंगे नई कहानी में। अल्लाह हाफ़िज़।